खान साहब चाहते हैं कि पाकिस्तान बचे। और फिर ये जो 9 मई 2023 और 26 नवंबर 2024 का मसला है, ये पाकिस्तान के अंदर बहुत अहम है। देखिए 9 मई की बुनियाद पर इन्होंने पूरी एक पार्टी को इंतशारी टोला, दहशतगर्द, गद्दार वतन, पता नहीं क्या कुछ नहीं बनाया, और कितना जुल्म किया लोगों के ऊपर, लोगों को मारा पीटा, ऐसा तशद्दुद किया जो शायद किसी फाशिस्ट दौर में भी ना हो। और इतने पजल्ड हैं, इन लोगों के सरों में गोलियां मारी, कत्ल किया और उनको शहीद किया, जख्मी किया। लिहाजा ये बात सबके सामने आ जानी चाहिए कि इन लोगों का हौसला ख़त्म हो चुका हुआ है, तहम्मुल बर्दाश्त खत्म हो चुकी है। अपने वतन के बेटों को गोलियां मारते हैं, जख्मी करते हैं, उनसे बात नहीं कर सकते। अल्लामा साहब कैसे हैं? पहले तो आप ये बताइएगा। ठीक है अल्लामा साहब, आज खान साहब से आपकी बड़ी लंबे अरसे के बाद मुलाकात है मुज़ाकरात को लेके। आज खान साहब ने वो जो मुज़ाकरात के अंदर जो वो तूल आ गया था, उसके बारे में भी कोई बात की है कि ये गैर संजीदा हुकूमत की तरफ से ये रवैया है कि आपके साथ जो मुज़ाकरात हैं वो तूल पकड़ गए? देखिए खान साहब ने हुकूमत को वे आउट दिया है, क्योंकि ये ओवर बर्डन हो चुके हुए हैं 24-25 करोड़ आवाम के बहरानी मुल्क में, जहाँ सियासी उन्होंने बहरान खड़ा किया हुआ है, माशी समाजी अमन अमान का बहरान खड़ा किया हुआ है, खित्ते में तहव्वुलात जो चेंजिंग आ रही है उसके अंदर ये बिल्कुल इररेलेवेंट हैं, ये बोझ नहीं उठा पा रहे, और कहीं मुल्क को खुदा न खासा तो बहुत बर्बाद ना कर दे। लिहाजा खान साहब ने एक फुर्सत दी है, मौका दिया, वे आउट दिया है कि मुज़ाकरात हों, और मुज़ाकरात के ज़रिए चूँकि इल्लीगल लेजिटिमेट हुकूमत है और यहाँ से निकले जाएँ। लिहाजा खान साहब चाहते हैं कि पाकिस्तान बचे। दुनिया के अंदर जो तब्दीलियाँ आ रही हैं गहरे असरात पाकिस्तान के ऊपर हैं, और पाकिस्तान अपनी माशी वाबस्तगी का शिकार हो गया है, माशी इस्तिक़लाल खो बैठा है। जब कोई भी मुल्क माशी तौर पर वाबस्ता हो जाए तो कभी भी अपने नेशनल इंटरेस्ट है, नेशनल सिक्योरिटी उनकी हिफाजत नहीं कर सकता, और बावकार और बाइज़्ज़त मुल्क नहीं रहता। लिहाजा उन्हें सख्त फिक्र है पाकिस्तान की दुबाई बर्बादी की। इस बुनियाद पर खान साहब ने मुज़ाकरात की बात की है। और फिर ये जो 9 मई 2023 और 26 नवंबर 2024 का मसला है, ये पाकिस्तान के अंदर बहुत अहम है। देखिए 9 मई की बुनियाद पर इन्होंने पूरी एक पार्टी को इंतशारी टोला, दहशतगर्द, गद्दार वतन, पता नहीं क्या कुछ नहीं बनाया, और कितना जुल्म किया लोगों के ऊपर, घरों में घुसे, चादर तकद्दुस पामाल किया, लोगों को मारा पीटा, ऐसा तशद्दुद किया जो शायद किसी फाशिस्ट दौर में भी ना हो, ऐसा तशद्दुद किया लोगों के ऊपर। लिहाजा लोगों इस वक्त पाकिस्तान के अवाम का सिस्टम पर एतमाद उठ चुका हुआ है। 9 मई हल होना चाहिए, क्योंकि 9 मई की बुनियाद पर नैरेटिव बनाया गया ऐसा। इसको पाकिस्तान को अगर सही रास्ते पर चलना है, आगे बढ़ना है, तो 9 मई से निकलना होगा हमें, और 9 मई से जुडिशल कमीशन निकाल सकता है। फिर 26 नवंबर का जो मैसेकर हुआ है, ये बहुत अहम है, बहुत खतरनाक है। ये इतने बौखलाए हुए हैं, इतने डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं, और इतने पजल्ड हैं, इन लोगों के सरों में गोलियां मारी, कत्ल किया और उनको शहीद किया, जख्मी किया। लिहाजा ये बात सबके सामने आ जानी चाहिए कि इन लोगों का हौसला ख़त्म हो चुका हुआ है, तहम्मुल बर्दाश्त खत्म हो चुकी है। अपने वतन के बेटों को गोलियां मारते हैं, जख्मी करते हैं, उनसे बात नहीं कर सकते। अभी कराची में आपने देखो क्या किया, पीटीआई की पीपल पार्टी की फाशिस्ट हुकूमत जो कराची के अंदर है, इन्होंने लोगों के सरों में गोलियां मारी है, धरना दे रहे थे, पुरअमन थे, उनको गोलियां मारे, जख्मी भी किया है। लिहाजा इस सिस्टम को इन नाअहल लोगों के हाथों से निकालने के लिए बेहतरीन तरीकाकार मुज़ाकरात है। सर ये भी बताइएगा, मुज़ाकरात आपके हो रहे हैं, 2 नशिस्तें आपकी मुज़ाकरात की हो गई हैं, तीसरी नशिस्त में आपकी जो शर्त थी मुलाकात वो आज हो गई है। आपको क्या नज़र आ रहा है जो हुकूमती अरकान हैं कितने संजीदा हैं इन मुज़ाकरात को, और अगर ये मुज़ाकरात हो रहे हैं तो इसके पीछे बैक के ऊपर हाथ है हुकूमत के पास, इतना मैंडेट है? देखिए पहली बात यह है कि जो इनको ले के आया ना, वो भी जानते हैं कि इनकी ये फेलियर का शिकार हो गए हैं, और मैं बहुत दफ़ा कह चुका हूँ कि फेलियर को रीइंफोर्स करना बहुत बड़ी सर्जी गलती होती है। ये बोझ है, ये उनकी बदनामी का भी बायस बन रहे हैं, डिलीवर नहीं कर पा रहे, दुरुस्त है। लिहाजा ये इन लोगों से बिलाखिर कोई रास्ता तो होना चाहिए ना, कि ये इनको बताया जाए भी अब काफ़ी इनफ इज़ इनफ, और अपनी इज़्ज़त, इदारे की इज़्ज़त बचानी चाहिए, उन्हें पाकिस्तान को भी बचाना चाहिए। लिहाजा मेरे ख्याल में उनका इनपुट अगर इनका साथ दो तो चल ही नहीं सकते, हालांकि ये गलत है। सियासतदानों को आगे बढ़ना चाहिए, सियासतदानों ने मुल्क को बचाना है, चलाना है, बनाया है। सियासतदान अपने जान पैदा करें, ताकत पैदा करें, विल पैदा करें, और मुल्क को इस बुरान से निकालें, ताकि कोई भी इलीगली और इलिजिटिमेटली इंक्रोचमेंट करके सियासी ताकत को अपने हाथ में न ले सके। सर आपने कहा था कि माजी में जो
باہر نہیں ملاقات ہوئی، لیکن خان اسی طرح سے مطمئن ہے. یقین کر لیں، نہیں لگتا وہ جیل کے اندر ہے، نہیں لگتا کہ وہ قیدی ہے. اسے پاکستان کی فکر ہے، اسے اپنے جیل میں جو قید میں دوست ہیں، ساتھی ہیں، سیاسی پولیٹیکل ورکر، ان کی فکر ہے. پاکستان کی سالمیت کی فکر ہے، پاکستان کے وقار کی فکر ہے، پاکستان کے اداروں کی تباہی کی فکر ہے. وہ اس طرح سے باتیں کرتا ہے، وہ ان کو بچانے کی باتیں کرتا ہے، وہ ان کے بارے میں وہ دل سوزی کرتا ہے کہ ان کو سمجھ آنی چاہیے، ان نالائقوں کو اور ان ڈفرز کو سمجھ آنی چاہیے کہ ہمارا ملک تباہ نہیں ہونا چاہیے، اور یہ تباہ ہو رہا ہے. لہذا سے نکلیں. خان صاحب چاہتے ہیں کہ سارے ادارے محفوظ ہوں، سارے ادارے قوی ہوں، سارے ادارے کیا کہتے ہیں کہ اپنا کردار ادا کر سکے اپنی اپنی جگہ پر، کوئی انکروچمنٹ نہ کرے، باہر نہ نکلے. خان کو اگر کوئی فکر ہے، پاکستان کی فکر ہے، پاکستان کی عزت اور وقار کی فکر ہے، پاکستان کی سالمیت کی فکر ہے، پاکستان کے استقلال کی فکر ہے، اور پاکستان کے ارریلیونٹ ہونے سے دنیا کے اندر ان کو بہت زیادہ دکھ ہے، تکلیف میں ہے وہ اس وقت. باقی ان کو اپنی قید کی کوئی پرواہ نہیں ہے. واقعی قید وہ جوان مردوں کی طرح جی رہا ہے، لگتا ہے وہ جوان مرد ہے، شیر ہے، دلیر ہے، بہادر ہے، اور اس نے ان کے سارے جو اس کے بارے میں انالیسس تھے، اسیسمنٹ تھی، ساری ناکام ہو گئی ہیں. سارے جھوٹ سامنے آ گئے ہیں. کہتے تھے وہ بزدل ہے، گولی لگے گی بھاگ جائے گا، نہیں بھاگا. کہتے تھے وہ نشہ کرتا ہے، کہاں گیا نشہ. کتنا جھوٹ بولتے تھے. کریکٹر اسیسینیشن، پاکستان کے عوام کو جان لینا چاہیے کہ اس ملک کے اندر ہمیشہ کریکٹر اسیسینیشن ہوتی ہے، اور وہ کرتے ہیں، ناکام ہو گئے. وہ کہتے تھے ایک رات جیل میں نہیں گزار سکے گا. وہ جیل میں شہروں کی طرح بیمار نہیں ہوا ہے. حتیٰ پاکستان کے اندر اسلام آباد میں کسی شبابی میں نہیں گیا ہے. الحمدللہ وہ موجود ہے اور فٹ ہے، صحت مند ہے، اور لگتا یہ ہے کہ 70-72 سال کا نہیں ہے، وہ 50-55 سال کا ہے. سر کل ایک اہم فیصلہ آئے گا، اس کے لیے آپ یہ بتائیے گا کہ کیا مذاکرات ڈیڈ لاک کا شکار ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں فیصلے کا آپ دیکھیں یہ فیصلہ آپ دعا کریں کہ عدل ہو اس فیصلے کے اندر، ظلم نہ ہو، کیونکہ عدلیہ اپنا وقار کھو بیٹھی ہے. اور یہ جو فیصلہ کرے گی کہ ایسے کیس کے اندر جسے خود پروسیکیوشن کہہ رہا ہے کہ ان کو کوئی بینیفٹ نہیں ہے، جن کے خلاف کیس ہے، تو پوری دنیا میں رسوا ہوں گے. یہ پوری دنیا میں پاکستان کا نظام ہے عدل اور برباد ہوگا، رسوا ہوگا. بھیا یہ اپنے پاؤں پر کلاڑی ماریں گے، اس شاخ کو کاٹیں گے جس میں یہ بیٹھے ہوئے ہیں. لہذا دعا کریں یہ ایسا فیصلہ نہ کریں. مذاکرات میں کوئی خلل سنیں ایسا فیصلہ نہ کریں. اگر ایسا کر دیا تو یہ انہوں نے اپنے منہ کے اوپر غلط ملی ہے. پھر لہذا مذاکرات خان صاحب نے کہا ہے کہ ہم نے ان کو لکھ کے دینا ہے، جو مطالبات ہیں جوڈیشل کمیشن کا قیام، اور سیاسی جو قیدی ہیں ان کے راستے میں رکاوٹیں نہ کھڑی کریں اور کورٹس کو اپنا راستہ لینے دیں. سر یہ جو سامنے مذاکرات ہو رہے ہیں سر یہ جو سامنے مذاکرات ہو رہے ہیں، کیا یہی مذاکرات ہو رہے ہیں؟ بیک ڈور پہ کوئی مذاکرات نہیں ہو؟ آپ پاکستانی ہو نا؟ جی الحمدللہ. پاکستان کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ پاور کن کے ہاتھ میں ہوتی ہے. وہ تو سر آپ کیا کہتے ہو کہ کیا وہ ارریلیونٹ ہو سکتے ہیں مذاکرات کے اندر؟ لا تعلق ہو سکتے ہیں مذاکرات کے اندر؟ بیک ڈور پہ تو نہیں ہے. سنو نا، بیک ڈور پہ لا تعلق ہو سکتے ہیں مذاکرات سے، ارریلیونٹ ہو سکتے ہیں مذاکرات سے؟ نہیں ہو سکتے. ان کے بغیر یہ سانس بھی نہیں لے سکتے. بالآخر اچھی بات ہے کہ جن کے پاس پاور ہے ملک کو اس بحران سے نکالنے کے لیے ان کو اپنا انپٹ ڈالنا چاہیے وہاں پر، تاکہ چیزیں آگے بڑھیں. اور سیاستدانوں کی عزت ہونی چاہیے، سیاستدانوں کا امیج بہتر ہونا چاہیے. اور بس کافی ہو گیا، پاکستان کو اور سدھارنا دی جائے.